अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन किराम, आज की वीडियो में आपको बताया जाएगा कि जो लोग बार बार नमाज में सूरह इखलास पढ़ते हैं, ठीक है, अब जिसको सूरह इखलास ही याद है और कोई सूरत याद नहीं है, तो बार बार सूरह इखलास का पढ़ना कैसा है, यानी कि हर रकात में सूरह इखलास पढ़ा जा रहा हो तो क्या पढ़ सकते हैं या नहीं पढ़ सकते हैं, और सूरह इखलास की फ़जीलत क्या है, ये सारी बातें इंशाअल्लाह आपको इस वीडियो में जानने को सुनने को मिलेगा। आज की वीडियो में हज़रत हाफिज़ वसीम साहब बहुत ही बेहतरीन अंदाज में बताया है, तो आइए सबसे पहले इस वीडियो को सुनते हैं। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, नमाज में सूरह इखलास पढ़ने से क्या होता है? आज 99% लोग नमाज में सूरह इखलास पढ़ते ही पढ़ते हैं, तो क्यों ना अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का बताया हुआ तरीक़ा हम अपना लें, तो सूरह इखलास पढ़ने के बेनिफिट्स और ज़्यादा मिलेंगे। तो जो सूरह इखलास नमाज में पढ़ते हैं, लेकिन अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो तरीक़ा बताया है उस तरीक़े से आप पढ़िए, आप सब सुनेंगे उसके बेनिफिट्स, सारी बातें हदीस पाक की रोशनी में आपको बताऊंगा। और नफल नमाज में जो इस तरीक़े से पढ़ता है उसके बेनिफिट्स आपको, नफल नमाज नहीं पढ़ते हैं जो लोग, तो ये सुनने के बाद इंशाअल्लाह वो नफल नमाज भी पढ़ना शुरू कर देंगे। तो आइए वीडियो शुरू करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपसे गुजारिश करूंगा दोस्तों कि मेरे चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक और शेयर ज़रूर किया करें। देखिए, हदीस पाक है और ये दुर्रे मंसूर की हदीस है, जिल्द नंबर 6 है। हज़रत अब्दुल्ला इब्ने अब्बास रदी अल्लाह ताला अन्हुमा से मरवी है, जो शख्स बाद नमाज इशा 2 रकात नफल इस तरह पढ़े। देखिए, इशा की नमाज में जो 2 रकात नफल नमाज पढ़ते हैं उसमें भी आप ये पढ़ सकते हैं। कोई ये नहीं मतलब है कि आप अलग से 2 रकात नफल नमाज पढ़े, नहीं। इशा की जो 2 रकात नफल है उसमें भी ये अमल ये कर सकते हैं आप। तो हज़रत अब्दुल्ला इब्ने अब्बास रदी अल्लाह ताला अन्हुमा से मरवी है, जो शख्स बाद नमाज इशा 2 रकात नफल इस तरीक़े से पढ़े कि पहली रकात में सूरह फातिहा के बाद सूरह काफिरून 1 मरतबा और सूरह इखलास 15 मरतबा पढ़े। पहली रकात में सूरह काफिरून 1 मरतबा और सूरह इखलास यानी कुल हुवल्लाहु अहद 15 मरतबा। तो इसी तरीक़े से दोनों रकात में सूरह इखलास 30 मरतबा हो गया। सूरह काफिरून अगर याद है तो पढ़े, नहीं याद है तो नहीं पढ़े, सिर्फ कुल हुवल्लाहु अहद 15 मरतबा पढ़ ले। तो इसकी फ़जीलत आप सुनिए। जो शख्स इस तरह नमाज पढ़ता है, अल्लाह ताला जन्नत में 2 महल इस तरह का अता करेगा कि अहले जन्नत उसे देखने आएंगे। आप सोच समझ रहे हैं इस बात को कि दुनिया के अंदर अगर कोई मकान बनाता है, आलीशान बिल्डिंग बनाता है, तो दूर दूर से लोग उसे देखने आते हैं, बातें करते हैं ना कि बड़ा अच्छा मकान बनाया है, बड़ा अच्छा घर बनाया है। तो इसी तरीक़े से जब इस तरीक़े से कोई नफल नमाज पढ़ता होगा तो अल्लाह ताला जन्नत में इस तरीक़े का महल अता करेगा कि अहले जन्नत भी उसे देखेंगे और बात करेंगे कि आहा, क्या आलीशान महल इसे मिला है जन्नत में। तो आप चाहते हैं कि आपके मकान को देखकर जन्नत में बातें की जाए, अहले जन्नत उसकी बातें करे, तो इशा की नमाज़ पढ़ते ही है और नफल नमाज नहीं पढ़ते हैं तो पढ़ना शुरू कर दीजिए। और इस तरीक़े से 5-10 मिनट एक्स्ट्रा लगेगा और इस तरीक़े से आपको ये महल जन्नत में आता होगा। एक और हदीस पाक आप समाअत कीजिए। इस हदीस पाक को सुनने के बाद इंशाअल्लाह आपका ईमान ताज़ा हो जाएगा और आप जो है नफल नमाज पढ़े बगैर नहीं रह पाएंगे। दूसरी हदीस, वो भी दुर्रे मंसूर जिल्द नंबर 6, हज़रत अब्दुल्ला इब्ने अब्बास रदी अल्लाह ताला अन्हुमा से मरवी है, जो शख्स 4 रकात में 200 मरतबा सूरह इखलास इस तरह पढ़े कि हर रकात में 50 मरतबा सूरह इखलास पढ़े। जब हर रकात में 50 मरतबा सूरह इखलास पढ़ेगा
تو وہ 4 رکعت میں 200 مرتبہ ہو جائے گا۔ 4 رکعت نفل نماز کی آپ نیت کر لیں، کسی بھی وقت آپ کسی بھی نماز کے بعد کر سکتے ہیں، اور اس کے بعد ہر رکعت میں سورہ فاتحہ کے بعد 50 مرتبہ سورہ اخلاص پڑھیے۔ آپ دیکھیے، آپ کو لگ رہا ہوگا کہ 50 مرتبہ 200 مرتبہ پڑھنا ہے، لیکن جب اس کی فضیلت آپ سنیں گے تو آپ خود پڑھنے پہ مجبور ہو جائیں گے۔ فرمایا جاتا ہے کہ جو شخص اس نماز کو پڑھتا ہے تو اللہ تبارک و تعالی اس نماز کی برکت سے 116 سال کے گناہ معاف فرما دیتا ہے۔ 50 سال پہلے کے، 50 سال جو وہ بعد میں جیے گا اس کے، اور 16 سال مزید، یعنی 116 سال کے گناہ اللہ تبارک و تعالی اس کے معاف فرما دیتا ہے۔ تو سورہ اخلاص تو نماز میں پڑھا ہی کرتے ہیں، اس طریقے سے کبھی سال میں، مہینے میں جب آپ کو موقع ملے اس طریقے کی نماز ضرور پڑھا کریں۔ اس سے ہوگا کیا کہ انسان ہے، گناہ سرزد ہو جاتی ہے، تو اللہ تبارک و تعالی اس نماز کی برکت سے ہمارے گناہ معاف فرماتا ہے۔ یاد رکھیے گا کہ یہ سارے گناہ جو معاف ہوتے ہیں یہ چھوٹے گناہ ہوتے ہیں، صغیرہ گناہ اس سے معاف ہوا کرتے ہیں۔ تو ایک اور حدیث پاک سماعت کر لیجئے۔ امام احمد روایت کرتے ہیں، جلد نمبر 3 کے اندر حضرت عبداللہ ابن فروہ رضی اللہ تعالی عنہ بیان کرتے ہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو شخص ایک رکعت میں سورہ فاتحہ کے بعد سورہ اخلاص 10 مرتبہ پڑھے گا تو اللہ تعالی جنت میں اس کے لیے ایک محل بنائے گا۔ تو یہ سن کر جو سب سے افضل صحابی حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ عرض کرتے ہیں، یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم، اس طریقے سے تو جنت میں ہمارا بہت سارا محل تیار ہو جائے گا، کیونکہ ہم بہت زیادہ یہ نمازیں پڑھیں گے اور بہت زیادہ محل بنا لیں گے۔ یہ سن کر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اے صدیق، اللہ تعالیٰ اس سے زیادہ بھی عطا کرنے والا ہے۔ تو آپ سوچئے کہ ایک رکعت میں جو سورہ اخلاص کو جو ہے 10 مرتبہ پڑھتا ہے، 2 رکعت کی نفل نماز، کوئی مغرب کے بعد کی جو نفل نماز ہے اس میں پڑھ لیجئے، ظہر کے بعد کی جو نفل نماز ہے اس میں آپ پڑھ لیجئے، 2 رکعت کی نفل نماز آپ 2 محل عطا کرے گا اللہ تعالیٰ، اور اس طریقے سے سب دن آپ نمازیں پڑھتے ہیں، سب دن پڑھتے جائیے اور جنت میں محل بنواتے جائیے۔ تو اس طریقے کی جو ہے فضیلت سورہ اخلاص پڑھنے والے کے بارے میں ہے۔ تو میں آپ سے گزارش کروں گا، کیا آپ سورہ اخلاص کی اس فضیلت کو جانتے تھے؟ کمنٹ باکس میں ہمیں ضرور بتائیے گا، اور اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر ضرور کیجیے گا، میرے لیے دعا کیجیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ تو ناظرین، ابھی آپ نے مکمل ویڈیو کو سنا، سماعت فرمایا۔ آپ کو یہ ویڈیو کیسا لگا کامنٹس میں ضرور اپنی رائے دیں۔ میرے بھائیوں، جس بھائی کو اور کوئی صورت یاد نہیں ہے، صرف سورہ اخلاص ہی یاد ہے، یعنی قل هو اللہ احد ہی یاد ہے، اس کے علاوہ دوسری کوئی صورت یاد نہیں ہے، تو میرے بھائیوں سورہ اخلاص ہی پڑھ کر جو ہے یعنی آپ نماز پڑھ سکتے ہیں، یعنی کہ سورہ فاتحہ کے بعد جو صورت ملانا ہے تو آپ 4 رکعت میں سورہ اخلاص ملا کر جو ہے آپ نماز پڑھ سکتے ہیں۔ بہانہ نہیں چلے گا کہ ہمیں 4 رکعت میں 4 صورت یاد ہوگی تب ہم نماز پڑھیں گے، نہیں، اگر آپ ایک ہی صورت یاد ہے تو ایک ہی صورت کو آپ بار بار ریپیٹ کر سکتے ہیں۔ اور سورہ اخلاص کی بہت بڑی فضیلت ہے، اگر آپ سورہ اخلاص کو رات میں سونے سے پہلے پڑھ لیتے ہیں تو اللہ تبارک و تعالیٰ وہ فضیلت عطا فرماتا ہے، یعنی کہ اس کے صدقے میں، سورہ اخلاص کی برکت سے اللہ رب العالمین آپ کی دعا کو قبول فرماتا ہے۔ اللہ رب العالمین کی بارگاہ میں جب آپ کچھ بھی مانگو گے، جائز دعا مانگو گے نا، تو اللہ پاک ضرور آپ کو عطا فرمائے گا۔ تو آپ سے گزارش کرتا ہوں کہ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ لوگوں تک شیئر کر دیں، چینل کو ضرور سبسکرائب کریں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔